बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाजिर हूं। आज हम बकरियों की वो कंडीशन डिस्कस करेंगे जो सुनने में तो बहुत ही आम सी लगती है कि कोई इतना बड़ा मसला नहीं है कि बकरियों को गैस हो गई है, अफारा हो गया, लेकिन इसकी वजह से जानवर की जान भी चली जाती है अगर इसको इलाज बर वक्त इलाज ना किया जाए। तो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि ये जो डिज़ीज़ है इसकी वजूहात क्या हैं, अलामात क्या हैं, पता कैसे चलेगा कि जानवर को ये बीमारी हो चुकी है और अगर हो गई है तो फिर इसका इलाज कैसे करना है। तो सबसे पहली बात कि जो बकरी पाल हजरात हैं, जब मौसम की तब्दीली होती है या खुराक की कमी की वजह से खुराक पे शिफ्ट करते हैं, एक खुराक से दूसरी खुराक पे, तो वो फ़ौरन शिफ्ट कर देते हैं कि एक दिन अगर एक खुराक दी जा रही है और वो पिछले 2-3 महीनों से दी जा रही है और यकदम अगले दिन ही खुराक आपने चेंज की और पूरी की पूरी 100% आपने खुराक नहीं डाल दी, तो ये एक वजह हो सकती है बकरियों में गैस की, अफारे की, ब्लाट की। तो इसका तरीकाकार ये होता है कि जब भी आपने खुराक चेंज करनी है तो आप अपनी नई खुराक का 25% हिस्सा ऐड करें और 75% आपने उस दिन पुरानी खुराक ही खिलानी है। अगले दिन फिर आप 40% अपनी नई खुराक का हिस्सा शामिल करें और 60% आपने 60% पुरानी खुराक ही खिलानी है। फिर उससे अगले दिन आपने 50% नई खुराक, 50% पुरानी खुराक। फिर अगले दिन इस तरह आपने पुरानी खुराक का प्रोपोर्शन हिस्सा कम करते जाना है और नई खुराक का आपने हिस्सा बढ़ाते जाना है। इस तरह जानवरों में अफारे के चांसेस कम हो जाते हैं। उसके बाद दूसरी वजह कि लोग क्या करते हैं, अक्सर दाने ज़्यादा खिला देते हैं। दाने ज़्यादा खिलाने से अगर जानवर बिल्कुल सेहतमंद है वो तो उसे डाइजेस्ट कर देगा, हजम कर लेगा। अगर उसकी कुव्वत, उसकी एनर्जी में थोड़ी सी कमी हुई तो उसे हजम करने में मसला होगा। या फिर आपने बहुत ज़्यादा दाने खिला दिए। दाने खिलाने का तरीकाकार भी यही है कि पहले दिन अगर आपने स्टार्ट करने हैं, पहले जानवर सब्ज चारा या है या खुश्क चारा कुछ भी खा रहा है तो आप दानों पे शिफ्ट करना चाहते हैं कि दाने भी खुराक का हिस्सा बनाना चाहते हैं, तो पहले दिन 50-60 ग्राम आप हिस्सा बनाएं खुराक का, 50-60 ग्राम सिर्फ। उससे अगले दिन आप 100 ग्राम पे चला जाएं, उससे अगले दिन 120 पे, फिर 150 पे, 200 पे, इस तरह आप कहीं जाके आधा किलो पे आप जानवर को शिफ्ट कर सकते हैं, बजाय इसके कि आप फौरन पहले दिन ही आधा किलो जानवर को खिलाएं और वो हजम ना हो और उसे जानवर अफारा हो जाए, उसे दाने हजम ना हो उसके, तो ये कंडीशन डेवलप हो सकती है। उसके बाद बच्चों में अक्सर क्या होता है कि माँ का अगर उन्होंने दूध बहुत ज़्यादा पी लिया अचानक, ये कंडीशन इस तरह डेवलप हो सकती है कि बच्चों ने काफ़ी देर दूध नहीं पिया, जब आपने उन्हें पिलाया तो उन्होंने बहुत ज़्यादा पी लिया। तो ये कंडीशन अक्सर डेवलप होती है बकरियों के बच्चों में कि ज़्यादा दूध पी लेने की वजह से, ज़्यादा देर भूखा रहने की वजह से, फिर ज़्यादा दूध पी लेने की वजह से उनमें अफारा पैदा हो सकता है। इस तरह कुछ ऐसी जड़ी बूटियां भी होती हैं, कुछ ऐसे चारा जात भी होते हैं कि जिनकी वजह से जानवरों को अक्सर अफारा हो जाता है। कुछ ऐसे जड़ी बूटियां होती हैं जिनकी वजह से डायरिया, मोशन रिक वगैरह भी लग सकती है, तो आपको इसका ध्यान भी अपने साथ साथ रखना है। तो ये कुछ वजूहात हैं, इसके अलावा और वजूहात भी हो सकती हैं। अब आते हैं अलामात पे कि पता कैसे चलेगा कि जानवर को अफारा हुआ है। अब जानवर का आपने पेट देखना है, खास तौर पे बाईं साइड से। तो अगर वो अपने फ्लैंक रीजन, जो अपनी टांग और अपना जो सीना है, उससे बहुत ज़्यादा बाहर निकला हुआ है, एक तो नॉर्मल जिस तरह आप रूटीन में देखते हैं कि जब जानवर चारा खा लेता है तो थोड़ा बहुत हिस्सा बाहर आ जाता है क्योंकि उसका जो र्यूमन है, उसका जो पेट है वो उस हिस्से में है, तो वो भरता है तो वो हिस्सा थोड़ा सा बाहर आ जाता है। लेकिन अगर वो नॉर्मल से हद से तजावज़ कर रहा है तो आपको गौर करनी चाहिए कि जानवर को अफारा हो गया। आपको सोचना चाहिए कि जानवर ने क्या खाया, कब से खाया और कितना खाया। उसके बाद जब ये कंडीशन आगे चलेगी तो जानवर की जो दाईं साइड है, उस राइट साइड, वो भी बाहर को निकलना शुरू हो जाएगी। अब कंडीशन आपके लिए अलार्मिंग हो चुकी है कि जानवर की तबीयत इंतहाई ज़्यादा ख़राब होने वाली है क्योंकि अफारा बहुत ज़्यादा हो चुका है।
اب اس پہ جانور اور کیا سائن شو کرے گا اور کیا علامات دکھائے گا؟ اپنی جو پچھلی ٹانگ ہے وہ اپنے پیٹ پہ مارے گا درد کی وجہ سے، اور زور لگانے کی کوشش کرے گا، گیس نکالنے کی کوشش کرے گا، لیکن گیس باہر نہیں نکلے گی، اور جانور کھانا پینا چھوڑ دے گا یا کم کر دے گا، بہت کم کر دے گا۔ یہ علامات ہیں جو جانور شو کرے گا۔ اب اس سے اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ جب پیٹ بڑھ جائے گا، پیٹ کا سائز بڑھ گیا، تو پیٹ کے آگے بالکل پھیپھڑے پڑے ہوتے ہیں، تو پیٹ کا پریشر پڑے گا پھیپھڑوں کے اوپر اور جانور کو سانس لینے میں بھی مسئلہ ہوگا۔ اب اس وجہ سے جانور کی اکثر ڈیتھ ہوتی ہے کہ پیٹ کا پریشر بڑھا، وہ پریشر آئے گا لنگز کے اوپر، پھیپھڑوں پہ، اور جانور کو سانس لینے میں مشکل ہوگی، تو اس وجہ سے جانور کی ڈیتھ بآسانی ہو جائے گی۔ دکھنے میں بہت عام سی بات ہے کہ جانور کو گیس ہوئی ہے، لیکن اس کی وجہ سے جانور کی اکثر ڈیتھ ہو جاتی ہے اگر ٹائم پہ علاج نہ کیا جائے۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ اس کے احتیاط کی اور علاج کی۔ احتیاط یہ کرنی ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا، گندم آپ نے ترتیب کے ساتھ سٹارٹ کروانی ہے، یکدم آپ نے ساری آدھا کلو کھلانا شروع نہیں کر دینی، ایک روٹین میں جانور کو یوز ٹو کرنا ہے آپ نے۔ اچانک آپ نے چارہ جات چینج نہیں کرنے، ایک پرپورشن کے حساب سے آپ نے چینج کرنے ہیں۔ اس کے بعد بچوں کو زیادہ دیر بھوکا نہیں رکھنا، اور بچوں کو جتنی ان کو خوراک کی ضرورت ہے اتنا آپ نے دودھ دینا ہے۔ بکری، بڑی بکریوں میں، بڑے بکروں میں بھی سیم اسی طرح کہ جتنی ان کو پر ڈے کے حساب سے خوراک کی ضرورت ہے اتنی کھلانی ہے، زیادہ کھلائیں گے تو بھی افارہ ہو جائے گا۔ تو یہ وہ کچھ احتیاطیں ہیں، اور اگر آپ انہیں گندم کے دانے کھلا رہے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ اس کے ساتھ ڈیلی بیس پہ میٹھا سوڈا بھی خوراک کا حصہ بنائیں، تاکہ ان کو گیس، اپھارا، قبض ایسے مسائل نہ ہوں۔ پی ایچ ڈاؤن ہو جاتی ہے اگر ہم زیادہ دانے وغیرہ کھلائیں، تو اس کے لیے ہمیں ساتھ ساتھ خوراک کا میٹھا سوڈا 1 چمچ 2 چمچ ہمیں ضرور حصہ کرنا چاہیے، ملانا چاہیے۔ اس کے بعد جانور کو گاہے بگاہے تیل بھی دیتے رہنا چاہیے۔ اب ڈیفرنٹ قسم کے تیل ہیں، اب جیسے سردیاں آ رہی ہے تو ہمیں سروں کا تیل نہیں دینا، کیونکہ اس کی تاثیر ٹھنڈی ہے، تو یہ جسم کو ٹھنڈا کرے گا۔ ہم یہاں پہ جو تل کا تیل ہے وہ ہم دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرے جو کھانے والے آئلز ہوتے ہیں، ویجیٹیبل آئلز، وہ ہم دے سکتے ہیں۔ تو اس طرح موسم کے حساب سے ہمیں یہ ڈیسیژن کرنا ہے کہ اس وقت کون سا آئل دینا ہے اور کتنا دینا ہے۔ تو سرسوں کا تیل ہم گرمیوں میں استعمال کرتے ہیں، اور سردیوں میں ہم تل کا تیل استعمال کرتے ہیں، کیونکہ اس کی تاثیر گرم ہے۔ تو اس کا بھی ہم استعمال کرتے رہیں گے تاکہ ایز اے لوبریکینٹ جانور کو گوبر نکالنے میں، ڈائجیشن میں آسانی ہو۔ اس کے بعد اگر گیس ہو گئی ہے بہت زیادہ، تو اب ہم کیا کریں گے؟ تو اس کے لیے ایک اتنی سی شیشی آتی ہے، 10 ml کا امپیول آتا ہے میڈیورل کے نام سے، تو وہ ہم پلا سکتے ہیں۔ اس میں ایک سیرپ آتا ہے کیلکوریکس، تو وہ ہم یہاں پہ یوز کروا سکتے ہیں اکارڈنگ ٹو باڈی ویٹ، جتنا جانور کا وزن ہے اس کے حساب سے۔ اس کے بعد سوڈیم بائی کاربونیٹ 7.5% کے نام سے ایک انجیکشن ہے، وہ ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر ان ساری چیزوں سے اپھارا ختم نہیں ہوتا، کنڈیشن زیادہ سویر ہو گئی ہے، تو ہم جانور کے منہ کے اندر پائپ ڈال کے، خوراک والی نالی ڈال کے، اس سے ہم اپنا جو ریومن ہے، جو میدا ہے، اس کو ہم گیسز بھی نکال سکتے ہیں۔ جو چیزیں اندر بغیر ہضم کیے ہوئے پڑی ہوئی ہیں اور اس نے میدے کو سٹک کر دیا ہے، وہ ہم نکال سکتے ہیں۔ اگر اس سے بھی بات نہ بنے تو ہم جانور کا پیٹ چاک کر کے اس کا میدا صاف کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی جی کنڈیشن ایک اپھارا بلاٹ، تو اس کی علامات اور اس کا علاج۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ساری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ پھر بھی کسی بھائی کا کوئی کویسچن ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔